अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मारिया वलायत है और मैं मैदे जिगर की स्पेशलिस्ट हूँ। आज मैं आपको बताऊँगी कि दिल की तकलीफ़ और मैदे की तकलीफ़ में कैसे डिफ़रेंशिएट किया जाता है कि ये मैदे की तकलीफ़ है और ये दिल की तकलीफ़ है। दिल की तकलीफ़ बेसिकली एक बहुत ही सीरियस बीमारी है और इस चीज़ को कभी भी लाइट नहीं लेना चाहिए। इस चीज़ को कभी इग्नोर नहीं करना चाहिए और साथ में मैदे की तकलीफ़ की क्या अहम सिम्पटम्स होते हैं जिसके ऊपर ये बताया जा सके कि दिल की तकलीफ़ और मैदे की तकलीफ़ में क्या फ़र्क है। तो बेसिकली हम पहले बात करेंगे मैदे की तकलीफ़ की। अ, मैदे की तकलीफ़ आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, बहुत सारे लोग इस चीज़ से शिकार हैं और इसलिए ज़्यादा इस चीज़ को लोगों के अंदर अवेयरनेस पैदा करना बहुत ज़रूरी हो गया है कि लोगों को हर घर में लोग ये इस चीज़ की समझ रखें कि मैदे की तकलीफ़ और दिल की तकलीफ़ में कैसे फ़र्क किया जाता है। तो मैदे की तकलीफ़ बेसिकली 2 तरह की हो सकती है। एक तो पेट के ऊपर वाले हिस्से में दर्द या जलन का एहसास हो सकता है या फिर आपको सीने के अंदर जलन का या दर्द का एहसास हो सकता है। तो बेसिकली जो सीने के अंदर जलन है उसी को कन्फ्यूज़ किया जाता है दिल की दर्द के साथ। मैदे जो पेट के ऊपर के हिस्से में जो दर्द है उसको बेसिकली ज़्यादा कन्फ्यूज़ नहीं किया जाता। लेकिन बेसिकली इस तरह से ये मैनिफेस्ट कर सकती है ये दिल की और मैदे की तकलीफ़ जो है। तो बेसिकली जो सीने में जलन है या दर्द का एहसास है अ, वो थोड़ी देर के लिए खाना खाने के बाद ज़्यादातर लोग महसूस कर सकते हैं। जिनको ये तकलीफ़ होती है उनको अक्सर पहले भी इस तरह की तकलीफ़ का एहसास रहता है। लेकिन कभी-कभी ये दर्द इतनी ज़्यादा हो जाती है कि लोग ये समझ नहीं पाते हैं कि ये दिल की तकलीफ़ है या मैदे की तकलीफ़ है। तो ये मैदे की तकलीफ़ बेसिकली पूरे सीने में होती है। वो दाईं तरफ भी होती है, बाईं तरफ भी होती है या पूरे सीने में होती है और आम तौर पर ये जग जो है वो एक ही जगह पे जो है वो रहती है और किसी बाजू में या गर्दन में इसकी ज़्यादातर जो है वो ये दर्द जो है उस तरफ नहीं जाती। जो दिल की तकलीफ़ है वो आम तौर पे सीने के बाईं तरफ से शुरू होती है और वो उसका एहसास जो है उसकी जो तकलीफ़ है बाईं तरफ बाजू में भी जाती है। इसके अलावा जो मैदे की तकलीफ़ है आम तौर पे एक दर्द का जो शुरुआत है वो भी इस चीज़ के अंदर बड़ी अहम है कि जो मैदे की दर्द है वो आहिस्ता-आहिस्ता से शुरू होती है और वो पहले भी आहिस्ता-आहिस्ता सी रहती है और बाद में किसी दिन अचानक से वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। जो दिल की तकलीफ़ है वो अचानक से शुरू होती है, सीने के बाएँ तरफ शुरू होगी और वो बाजू में जाएगी। इसके अलावा इसके साथ-साथ टाँगों में दर्द का महसूस होना, दिल की धड़कन का तेज़ महसूस होना या दिल की धड़कन का कम महसूस होना, इसके साथ ब्लड प्रेशर का कम होना, माथे पे पसीना आना, ये सब जो है ये दिल की तकलीफ़ के साथ हो सकता है, लेकिन इनमें से कोई भी अलामत जो है वो मैदे की तकलीफ़ के साथ नहीं आती। हाँ, मैदे की तकलीफ़ के साथ अ, मतली आना या उल्टी का एहसास हो सकता है और यही 2 चीज़ें जो हैं वो दिल की तकलीफ़ के साथ भी हो सकती हैं। इसके अलावा दिल की तकलीफ़ जो है आम तौर पे ऐसा एक हमारे माशरे में रुझान बन गया है कि दिल की तकलीफ़ ज़्यादातर मर्दों में और ख़ास तौर पे जो लोग स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं, उनके अंदर जो दिल की तकलीफ़ है वो ज़्यादा होती है। मैदे की तकलीफ़ बेसिकली फ़ीमेल्स के अंदर जो शादीशुदा हैं, जिनके पित्ते में कोई ज़्यादा पथरी बनी हुई है, मर्दों-औरतों दोनों के अंदर दिल की तकलीफ़ हो सकती है, लेकिन थोड़ा-सा रुझान जो है ये मर्दों की तरफ ज़्यादा है कि ये मर्दों में ज़्यादा होती है। बहरहाल ये तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो सिम्पटम्स की बुनियाद पे कि क्या ऐसी चीज़ें महसूस होती हैं जिन पे मैदे की तकलीफ़ को बता दें। दूसरा जो बड़ा हमारे पास इसकी निशानदेही करने के लिए एक चीज़ है कि जब हॉस्पिटल में हमारे पास ऐसा कोई पेशेंट आए जिसको सीने में दर्द है, तो हमने ये देखना है कि वो सीने की दर्द जो है वो दिल की वजह से या मैदे की वजह से है। तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले तो हम उससे कुछ ज़रूरी अहम सवालात करते हैं कि जिस तरह कि मैंने आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि इसके साथ क्या ब्लड प्रेशर ठीक है? क्या उसको
کوئی شوگر کا مریض تو نہیں ہے، کوئی بلڈ پریشر کا مریض تو نہیں ہے، کیا یہ درد بازو میں جاتی ہے، کیا یہ اچانک سے شروع ہوئی یا آہستہ آہستہ سے شروع ہوئی، پھر درد کی نوعیت کیسی ہے، ٹھیک ہے، درد کی نوعیت۔ اب معدے کی درد کی جو نوعیت ہوتی ہے وہ عام طور پہ جلن اور جلن کا احساس یا ہلکی درد جو ہوتی ہے وہ اس کی نوعیت ہوتی ہے۔ جو دل کی درد ہے اس کی نوعیت بہت زیادہ، اور ایسے جیسے کنسٹرکٹنگ پین، ایسے کوئی جو چیز چھاتی پوری کو سینے کو کوئی دبا رہا ہو، یہ اس طرح کی درد ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس میں ہم پیشنٹ سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ کس چیز سے یہ درد زیادہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب جو بندہ دل کی تکلیف کے ساتھ آ رہا ہے اس کو تو اچانک سے درد محسوس ہوئی ہے، اس کے ساتھ سے یہ درد جو ہے وہ زیادہ ہوتی جا رہی ہے۔ لیکن جو معدے کی تکلیف ہے وہ پرانا کوئی مریض ہوگا کہ ہمیں ہاں پہلے بھی ایسی درد ہوتی تھی، دل کی تکلیف جو ہے اچانک سے شروع ہوگی۔ اس کے علاوہ ہم ہاسپٹل میں کیا کریں گے، ہم ٹیسٹ کر کے دیکھیں گے۔ ٹیسٹ کے اندر بیسیکلی جو ہمارا مین سب سے پہلے کام ہوگا وہ ہم چیک کریں گے کہ اس کا دل کی دھڑکن کیسی چل رہی ہے، اس کا بلڈ پریشر کیسا ہے، اس کی خون کے اندر آکسیجن کی مقدار کیسی ہے، اس کے سینے کو چیک کیا جائے گا، اس کے کیا پھیپھڑوں میں کے اندر کوئی ہلکا سا پانی تو نہیں بھر گیا۔ اس کے علاوہ ہم اس کی جو بیسک گولڈ سٹینڈرڈ ہے کہ ہم یہاں پہ ہاسپٹل کے اندر ای سی جی کرتے ہیں۔ ای سی جی بیسیکلی الیکٹروکارڈیوگرام ہے جس کے اوپر دیکھا جاتا ہے کہ دل کی کوئی تکلیف تو نہیں چل رہی، دل کا اٹیک تو نہیں چل رہا۔ یہ ٹیسٹ ہم بیسیکلی کریں گے اور اس کے اندر جیسے ہی درد شروع ہوتی ہے دل کی تو اس کے اوپر چینجز آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ چینجز آہستہ آہستہ زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، اسی لیے ہاسپٹل کی سیٹنگ میں کبھی یہ بھی دیکھا گیا ہوگا کہ ہم پیشنٹ کی ایک ای سی جی کرواتے ہیں، آدھے پونے گھنٹے کے بعد دوبارہ ای سی جی کر کے دیکھتے ہیں کہ کیا وہ چینجز جو ہیں وہ زیادہ ہوئے ہیں، تو اس کے اوپر دیکھا جاتا ہے ای سی جی کے اوپر۔ دوسرا جو اس میں خون کا ایک ٹیسٹ لیا جاتا ہے، جو خون کا ٹیسٹ ہے اس کو ٹراپ ٹی یا ٹراپ آئی کا ٹیسٹ بولتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت ایک اسپیسیفک اہم ٹیسٹ ہے جو دل کی درد کو بتاتا ہے۔ اگر تو ٹیسٹ ہمارے پاس پازیٹیو آ جاتے ہیں تو یہ حتمی طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس بندے کو دل کا اٹیک ہوا۔ تو بیسیکلی دو ٹیسٹ ہوتے ہیں، تین طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، ٹراپ ٹی ہوتا ہے، ٹراپ آئی ہوتا ہے، اور کچھ کارڈیک انزائمز ہوتے ہیں۔ ٹراپ ٹی کا ٹیسٹ عام طور پہ سینے کی درد یا جب اٹیک ہوتا ہے تو اس کے 6 گھنٹے کے بعد زیادہ ہونا شروع ہوتا ہے، اور ٹراپ آئی کا ٹیسٹ جو ہے وہ جلدی زیادہ ہوتا ہے، تو اس لیے ٹراپ آئی تھوڑا سا زیادہ سینسٹیو ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ٹراپ آئی کا ٹیسٹ ہم 2 گھنٹے کے بعد ریپیٹ بھی کرواتے ہیں کہ اگر وہ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے اور اس کا ہم کو جو ڈفرینس نکال کے دیکھتے ہیں کہ وہ دل کی تکلیف کو بتاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری اہم چیز ہمیں ہاسپٹل کی سیٹنگ میں ہیلپ کرتی ہے وہ یہ کہ ہم دل کے اٹیک کی دوائی، ایک اینجیسڈ جس کا نام ہے، جو کہ دل کی شریانوں کو کھولنے کی ایک دوائی ہوتی ہے، تو وہ کر کے ہم پیشنٹ کو دے کے دیکھتے ہیں کہ اگر تو اس سے درد بہتر ہو جاتا ہے تو یہ بھی ایک بہت بڑی نشاندہی ہوتی ہے کہ یہ درد جو ہے یہ دل کی درد ہے اور یہ معدے کی درد نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہمیں اس میں سے کسی بھی چیز کی نشاندہی نہیں ہوتی تو ہم اس کو معدے کی دوائی دے کے دیکھتے ہیں، اگر وہ معدے کی دوائی سے بہتر ہو جاتا ہے تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے اس کو رول آؤٹ کرنے کا۔ بیسیکلی گھر میں اور اس معاشرے میں سب لوگوں کے اندر اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ایک بندہ جو پہلے سے شوگر کا، بلڈ پریشر کا مریض ہے، جس کو پہلی دفعہ بہت شدت سے بائیں طرف سینے میں بالکل کوئی جکڑنے والی درد ہو رہی ہے جو کہ بازو میں بھی جا رہی ہے، اس کے ساتھ پسینہ آ رہا ہے، تو لازمی اس انسان کو ہاسپٹل میں ڈاکٹر سے چیک اپ ہونا چاہیے اور اس کے دل کے ٹیسٹ ہونے چاہیے۔ امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کو ہیلپ فل ہوگی۔ تھینک یو۔